बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। रहीम यार खान के अंदर खान साहब का जलसा है और जलसे के अंदर अगर आप इस वक्त ताज़ा तरीन विजुअल्स आपने वहाँ पे देखे हों तो एक ठाठे मारता हुआ अवाम का समंदर है। खान साहब अभी तक नहीं पहुंचे। उसकी वजह यह है कि आज सिर्फ रहीम यार खान के अंदर ही नहीं बल्कि पूरे मुल्क की इस वक्त जो नज़रें हैं वो रहीम यार खान के ऊपर हैं। उसकी वजह यह खान साहब ने वहाँ पे ऐलान करना है। लेकिन खान साहब के रहीम यार खान जलसा गाह में पहुंचने से पहले, उनकी तकरीर शुरू होने से पहले बहुत सारी डेवलपमेंट्स पहले वाली हुई हैं जो मैं आपको बताना चाहता हूँ। मिसाल के तौर पे बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि आज का जलसा इतना इंपॉर्टेंट है और खान साहब ने आज कुछ ऐसी चीज़ें सामने लेके आनी है और अपना लाहेमल देना है कि वो जो समंदर के अंदर शार्क मछली है उसने इंटरनेट की तलाश शुरू कर दी है ताकि खान साहब की तकरीर के दौरान वो तार को काटे और यूट्यूब को डाउन किया जा सके। फिर हमारे पास इत्तलात ये आ रही हैं कि जीटी रोड के ऊपर कोशिश की जा रही है कि उन इलाकों के अंदर जहाँ पे कंटेनर्स पहुंचाए जा रहे हैं अगर उसको ब्लॉक करना पड़े तो ARY के एक रिपोर्टर हसन अयूब खान का दावा यह है कि खान साहब 7 अक्टूबर के आसपास की डेडलाइन आज देने वाले हैं। लेकिन फिलहाल ये डेवलपमेंट, ये खबर ज़रूरी नहीं है कि तारीख क्या होती है, क्योंकि वो तो खान साहब की तकरीर शुरू होगी तो हमें अंदाज़ा हो जाएगा। असल खबरें कुछ और हैं जो पसे पर्दा चीज़ें हुई हैं। मैंने आपको बताया था कि खान साहब को मनाने की कोशिश की जा रही है, उनसे मोहलत लेने की कोशिश की जा रही है कि हम रास्ता बताते हैं आपको, हम आपको हल बताते हैं। कभी किसी के मुंह से कहलवा दिया, कभी किसी के मुंह से कहलवा दिया। लेकिन अब एक और बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है। तहरीक इंसाफ ने पहले आज ये कहा, जो हमने आप तक खबर पहुंचाई, उन्होंने कहा आप इलेक्शन की तारीख का ऐलान करें और हम असेंबलियों में वापस आ जाते हैं। खान साहब ने आज एक ऐसा यॉर्कर किया जिसपे उनके मुखालिफिन क्लीन बोल्ड हो गए और उसके बाद एस्टैब्लिशमेंट जो है खान साहब उसको भी राम करते हुए नजर आए। वो कैसे? खान साहब ने बड़े वाज़ेह अंदाज के अंदर कह दिया, यानी एक ऐसी बात मुझे कह दी जाए जो मैं कर ही नहीं सकता और ये बहाना भी खत्म हो जाए कि जी खान साहब करते नहीं। आज इमरान खान ने वाज़ेह अंदाज के अंदर कहा है कि वो कौमी असेंबली में वापस आने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार हैं, जिसको आपके तमाम तर सहाफ़ी इस वक्त रिपोर्ट कर रहे हैं। और खान साहब ने बड़े वाज़ेह अंदाज में कहा कि बिल्कुल ठीक है, हम कौमी असेंबली वापस आते हैं। आप एक काम करें कि वो जो साइफर आया था उस साइफर की तहकीकात कर ली जाए और साइफर की तहकीकात के साथ ही हम वापस आ जाएंगे। अब मुझे ये बताइए कि खान साहब ने ये जो काम किया और बंद दरवाजे खोले हैं, इसके साथ इसका मतलब है खान साहब तो फैसला किस्मत का उन्होंने इन असेंबलियों का कर दिया है। अब आपके ऊपर है कि आप क्या फैसला करते हैं। आप इस मामले को सुलझाना चाहते हैं, आप इस मामले को उलझाना चाहते हैं, आप मुल्क को इकोनॉमी, आज कोशिशें की गई, एक कोशिश क्या की गई, आज सलीम साफ़ी ने एक मजमून लिखा और उस मजमून के अंदर तासुर ये देने की कोशिश की गई कि देखिए वो मुलाकात तो हो ही नहीं रही थी, इमरान खान ने फ़लाँ अमेरिकन से कह के सिफारिश करवाई, फिर डॉक्टर आरिफ अलवी चल के घर गए, उन्होंने साथ लिया और उन्होंने मुलाकात के ऊपर। मुझे ये बताइए, जिस पोजीशन के ऊपर इमरान खान इस वक्त हैं, जिस तरह से उनकी तहरीक चल रही है, जिस तरह से अवाम के अंदर उनका नैरेटिव, बिल्कुल राना सनावला मॉडल टाउन सेक्रेटरीट के अंदर बैठ के आज बता रहे थे कि इमरान खान का ना कोई बयानिया है ना कोई मकबूलियत है, तो छोड़ें खुला इस्लामाबाद, करवाएं इलेक्शन। अगर कुछ नहीं है तो ये तो फिर आपके पास बेहतरीन मौका है। अब ये सारी चीज़ें अपनी जगह पे हैं, तो ये सारा करने के बाद खान साहब को क्या ज़रूरत है किसी से? ये ऐसा नहीं है कि इमरान खान सिर्फ मुलाकातें और निगोशिएशन चाहते हैं। जो अंदर की इंफॉर्मेशन रखते हैं वो जानते हैं कि प्रेशर हर तरफ है, हर शख्स परेशान है खान साहब की मकबूलियत से, खान साहब के साथ लोग जिस तरह खड़े हैं। अब आप थोड़ी देर के बाद देखिएगा पाकिस्तान के हर शहर के अंदर इमरान खान की सिर्फ तकरीर सुनने के लिए लोग खड़े होंगे। ये एक बिल्कुल अलग सी बात है। फिर खान साहब ने एस्टैब्लिशमेंट के बारे में भी बात की है और खान साहब ने कहा कि हुकूमत को अपोजिशन से ज़्यादा इस्टेब्लिशमेंट से बेहतर ताल्लुकात की ज़रूरत होती है और उन्होंने कहा कि हम अपोजिशन में हैं तो इस्टेब्लिशमेंट से ताल्लुकात बेहतर कैसे हो सकते हैं। अब हुकूमत मिली तो माजी की गलतियां नहीं दोहराएंगे। साथ ही खान साहब ने कहा कि इस मुल्क के अंदर इस्टेब्लिशमेंट एक हकीकत है, ये बात दुरुस्त है। आप इस्टेब्लिशमेंट आपके हक में हो, इस्टेब्लिशमेंट आपके मुखालफत में हो, आप गवर्नमेंट में हो, आप अपोजिशन में हो, इस चीज़ को कोई डिनाई नहीं कर सकता। आपको पसंद है या नहीं पसंद है। तो खान साहब ने बड़े वाज़ेह अंदाज में उनको भी बता दिया कि हम ताल्लुकात को ख़राब नहीं करेंगे। खान साहब जहाँ पे ये बात कर रहे हैं ना, ये बुनियादी तौर पे इमरान खान वज़ारत उज़्मा के बंद दरवाजे खोल रहे हैं। किस तरह? एक जानिब असेंबलियों में वापसी,
آپ سائفر کی تحقیقات کرائیں، کیا شہباز شریف سائفر کی تحقیقات کروائیں گے، کیا مولانا فضل الرحمان کروائیں گے، کیا بلاول کروائیں گے؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. یہ کروائیں گے تو یہ تو سارے پھنس جائیں گے. تو خان صاحب نے بڑی ایک کیلکولیٹڈ شاٹ کھیلا ہے جو یقینی طور پہ بہت سارے لوگوں کو ٹریپ کرنے کے لیے کوشش کافی ہوگا. اب ذرا ایک خبر اور سن لیجئے، پھر میں آپ کو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ والی خبر دینا چاہتا ہوں کہ آج صدر مملکت کو بھی انہوں نے ٹریپ کرنے کی کوشش کی ہے. کیسے؟ اکتوبر کے اندر پارلیمانی سال کا آغاز ہونا ہے اگلے مہینے کے اندر، اور یہ پارلیمانی روایت ہے اور کانسٹیٹیوشنل یہ ریکوائرمنٹ ہے کہ ہر پارلیمانی سال کے آغاز کے اوپر صدر مملکت پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس سے خطاب کرتے ہیں. انہوں نے اپنے طور پہ پہلے کوشش کی کہ یہ ہم چیز کیسے سکپ کر سکتے ہیں. اب ہو نہیں سکتی، آئینی اور قانونی ماہرین کہہ سکتے ہیں کہ اس کے بغیر پاسبل نہیں ہے. اس کے بعد انہوں نے پھر سر جوڑے اور کہا کہ اب یہ تو ہو نہیں سکتا، تو اب کیا کریں. اس کے بعد جناب انہوں نے اب خبر جو چلوائی ہے وہ یہ ہے کہ حکومت نے صدر کو پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس سے خطاب کے لیے مدعو کر لیا. اب یہاں تک تو آپ نے مدعو کر لیا، اب ایک اور پرابلم آ گئی ہے. پرابلم یہ ہے کہ ان کا خیال یہ ہے کہ صدر مملکت خطاب کے دوران کوئی ایسی بات نہ کہہ دیں، کوئی ایسا لفظ استعمال نہ کر دیں جو ان کی طبیعت کے اوپر ناگوار گزرے اور عمران خان کا مقدمہ مضبوط نہ ہو جائے. تو کوشش سے کی جا رہی ہے کہ جی صدر مملکت کو کہتے ہیں کہ ہم آپ کو ایک تحریری خطاب دے دیتے ہیں، آپ پارلیمنٹ کے اندر آئیں اور آپ پڑھ کے جو ہے وہ اس کو ایک خانہ پوری کریں اور چلے جائیں. لیکن صدر مملکت بھی ایک ایکسپیرینس پارلیمنٹیرین بھی رہے ہیں اور اب وہ ملک کے سب سے بڑے منصب کے اوپر فائز ہیں، تو وہ فی الحال اس کے اوپر تیار نہیں ہیں. تو یہ ابھی چیزیں طے ہونا باقی ہیں کہ کرنا کیا، لیکن یہ ضرور ہے کہ ان کو کر لیا گیا. ایک خبر کیپٹن صفدر کے متعلق پھر میں آپ کو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حوالے سے، جسٹس اعجاز صاحب تھے، ریٹائر ہو چکے ہیں، ان کے بیٹے کے ساتھ کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کی زمین کا تنازع چل رہا ہے. آج مانسہرہ کی جو ایک سیشن کورٹ کے اندر ان کا آپس میں کوئی تھوڑی بات ہاتھا پائی اور اس طرف چیزیں چلی گئیں، تو پھر خبر آئی جی کیپٹن ریٹائرڈ محمد صفدر کے اوپر حملہ ہو گیا. اب عاصم نصیر صاحب ہمارے سما والے دوست ہیں، انہوں نے کہا لیکن کیپٹن صفدر محفوظ رہے ہیں. اب اس میں ایسی کیا وہ بات ہے کہ یہ ایک معمولی سی بات تھی جس کو لے کے وہ کر رہے ہیں. اچھا اب آتے ہیں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حوالے سے. آپ جانتے ہیں کہ جوڈیشل کانفرنس ہو رہی ہے اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب آج بیٹھے ہوئے تھے اور ان سے ایک سوال ہوا. سوال یہ ہوا کہ معلوم ہوا ہے کہ فوج نے اپنے ادارے کے اندر ایک ایسا سینٹر یا ایک ایسا کوئی ایک سیٹ اپ بنایا ہے جس کے اندر وہ لا کے حوالے سے اور انٹرنیشنل ریلیشنز کے اوپر ایڈوائز کر سکتے ہیں یا اس ساری چیزوں کو. تو اس کے اوپر جسٹس ریٹائرڈ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کہا کہ دیکھیں میں ان کو ٹینکس چلانا سکھا سکتا ہوں، میں ان کو آرٹلری چلانا سکھا سکتا ہوں، لیکن آئین کو سمجھنا ہے، قانون کو سمجھنا ہے، تو اس کے بارے میں پھر انہیں ہم میں سے کسی کو انوائٹ کرنا پڑے گا. بنیادی طور پہ وہ کہہ رہے تھے کہ ان سے یہ سوال تو یہ ہوا تھا کہ لیگل ایڈوائس کے لیے ہم ان سے کوارڈینیشن کیوں نہیں لے سکتے. تو ان کا یہ کام ان کا کوارڈینیشن کا نہیں ہے بلکہ یہ کام ہمارا ہے، ہم جا کے ان کو بتا سکتے ہیں، باقی ایون وہ جو چیزیں کر رہے ہیں ہم اس کو کر سکتے ہیں. اچھا پھر انہوں نے بڑے امپورٹنٹ سوال اٹھایا کہ دہشت گردوں کو مذاکرات کی اجازت کس نے دی ہے اور کس کے مینڈیٹ کے ساتھ یہ سارا کچھ ہو رہا ہے. یہ بڑی امپورٹنٹ باتیں ہیں. لیکن ایک اور بات جو یہاں پہ انٹرسٹنگ ہے وہ انہوں نے کہا کہ پاکستان کی وفاقی اور صوبائی حکومتوں کو چاہیے کہ ججز، بیوروکریٹس اور فوجی افسران کو کاریں دینا بند کر دیں. وہ پیسہ سائیکل کے راستوں، پیدل چلنے کے راستوں اور پبلک ٹرانسپورٹ کے اوپر خرچ کیا جائے. میرا خیال ہے یہ وہ بات ہے جو خان صاحب کے دل کی بات ہے، اور خان صاحب یہ کہتے آئے ہیں اس سے پہلے بھی کہ یہ پیسہ اشرافیہ کے اوپر نہیں لگنا چاہیے، یہ تو پہلے ہی پریولیجڈ کلاس ہے، جو دوسری کلاسز ہیں ان کے اوپر ہونا چاہیے. اور پھر ایک خبر آئی تھی جس میں یہ معلوم ہوا تھا کہ 6000 cc سے زائد کی جو بلٹ پروف گاڑیاں ہیں وہ لیفٹنٹ جنرل سے اوپر کے جو افسران ہیں ان کو بغیر کسی ٹیکس ویکس کے امپورٹ کرنے کی اجازت، جس کے اوپر یہ ایکسپریس نیوز کی خبر تھی، میں نے بھی آپ تک پہنچائی تھی. آج ایف بی آر نے اس بارے میں باقاعدہ تردید کر دی. انہوں نے کہا جی ہم نے ایسا کوئی SRO جاری نہیں کیا، جس کے بعد پیمرا نے نوٹس جاری کر دیا ہے ایکسپریس نیوز کو. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.